बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 दिसंबर 2026 बरोज़ जुम्मत मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में औसतन उम्र बढ़कर 79.7 साल हो गई। वज़ीर सेहत। सऊदी अरब के वज़ीर सेहत और हेल्थ होल्डिंग कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन फ़हद अल जलाजल ने सऊदी हेल्थ केयर फोरम के तीसरे एडिशन में शिरकत की। उन्होंने मुकामी हेल्थ केयर मॉडल के अहम असरात को उजागर किया, जिसके मुताबिक दायमी इमराज से होने वाली अमवात में 40, जबकि ट्रैफिक हादसात में अमवात में 60% तक कमी वाक़ई हुई। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक उन्होंने कहा, सऊदी हेल्थ केयर मॉडल के इतलाक से मुतअद्दिद इमराज से होने वाली अमवात की शरह में 50%, जबकि दीगर इन्फेक्शन से होने वाली अमवात में 30% कमी रिकॉर्ड की गई। जबकि सऊदी अरब में औसतन उम्र अब 79.7 साल हो गई है। याद रहे, सऊदी अरब ने 2 रोज़ा हेल्थ केयर मॉडल फोरम में नई इजादात और पेशरफ्त का जायजा लिया, ताकि सेहत के शोबे में खिदमत फराहम करने वालों के दरमियान रवाबत को बढ़ाया जाए। खलीजी ममालिक पाकिस्तानी भिखारियों, चोरों और जालसाजों के लिए जन्नत बन गए। 38,000 अफराद डिपोर्ट कर दिए गए। खलीजी ममालिक पाकिस्तानी भिखारियों, चोरों, जालसाजों के लिए एक जन्नत बन गए। जारी रिपोर्ट के मुताबिक साल 2025 में पाकिस्तान को बदनाम करने वाले 38,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों को उनको डिपोर्ट किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा 27,692 लोगों को डिपोर्ट किया गया, जो कि भिखारी थे, और UAE से 6,794, ओमान से 2,537, बहरीन से 786, कतर से 644 और कुवैत से 163 पाकिस्तानियों को निकाला गया। रिपोर्ट के मुताबिक भीख मांगने पर 780 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया। सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा 767 वो भीख मांगने वाले जो डिपोर्ट हुए हैं। UAE से 10, कतर से 2 और ओमान से 1 भिखारी डिपोर्ट हुआ। मंशियात में मुलविस 1025, चोरी चकारी में 109 पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया। गैर कानूनी दाखिले पर 4,872 पाकिस्तानियों को खलीजी मुल्कों से डिपोर्ट किया गया, जबकि गुमशुदा पासपोर्ट होने पर जो 1933, ब्लैक लिस्ट होने पर 1,639 पाकिस्तानी वो डिपोर्ट किए गए हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब में एक साथ रमज़ान मुबारक शुरू होने का कभी इम्कान। पाकिस्तान और सऊदी अरब में एक साथ रमज़ान मुबारक शुरू होने का कभी इम्कान है। माहिरीन फल्कियात के मुताबिक यकम रमज़ान 19 फरवरी को हो सकता है। माहिरीन के मुताबिक रमज़ान मुबारक 1447 हिजरी का नया चांद 17 फरवरी 2026 को पैदा होगा। ताहम 17 फरवरी को दुनिया भर में कहीं भी चांद नजर आने का इम्कान नहीं, और माहिरीन का कहना है कि 18 फरवरी को पाकिस्तान समेत कई ममालिक में चांद आसानी से दिखाई दिया जा सकता है, जबकि कराची, इस्लामाबाद, पेशावर और मक्का मुकर्रमा में भी उसी दिन चांद वाज़ेह तौर पर नजर आने का इम्कान है। फल्कियाती अंदाज़ों के मुताबिक अगर 18 फरवरी को चांद नजर आ जाता है तो पाकिस्तान और सऊदी अरब में यकम रमज़ान 19 फरवरी को होने का इम्कान है। वेस्ट एशियन पैरा गेम, सऊदी पैरा बैडमिंटन ने 7 तमगे जीत लिए। सऊदी अरब की कौमी पैरा बैडमिंटन टीम ने वेस्ट एशियन पैरा गेम्स में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए मजमूई तौर पर 7 तमगे अपने नाम कर लिए। सऊदी कौमी टीम ने मुकाबलों में 3 तलाई, 2 चांदी और 2 कांसी के तमगे जीते, जो पैरा स्पोर्ट्स के मैदान में सऊदी अरब की बढ़ती हुई कामयाबियों और इलाकाई सतह पर मजबूत मौजूदगी का सबूत है। मोहब्बत के आदमी दिन पर क्या तोहफा दिया जाए, फूल या जेवरात। वैलेंटाइन डे बस आने को है, तो कौन से तोहफों के लिए जो कुछ आइडियाज़ हैं ताकि ख़रीदारी पर आप स्ट्रेस से बच सकें, उसमें कुछ आइडियाज़ वो पेश किए हैं। और कस्टमाइज जो जेवरात हैं, ऐसी ज्वेलरी वो ख़रीदें जिस पर बच्चों के नाम लिखे हों या फिर कोई ख़ास तारीख दर्ज हो। ज्वेलरी वो होनी चाहिए जिसे वो हर रोज़ पहने। UAE में फेबुला ज्वेलर्स के पास कई ऑप्शंस हो सकते हैं। अगर आप आपके पार्टनर किसी ख़ास खेल के शौकीन हैं तो आप घुड़सवारी, तो बेहतरीन मौका ये है कि तो उनको उससे रिलेटेड ज़रूरी सामान उसको अपग्रेड कर दें। एक ऑप्शन ये है कि नया हेलमेट ख़रीदें, ठीक है। और इसके अलावा आलमी ब्रांड की कोई चीज़, स्पा या तहाइफ को भूल जाएं। अगर किसी ब्रांड से ऐसी चीज़ लें जिसे आपके पार्टनर पहले ही इस्तेमाल कर रहे हों, जैसे कोई परफ्यूम ख़त्म होने वाला हो। अगर आपके पार्टनर के पास कोई ट्रिप पर जाने वाले हैं, फ़र्ज़ कीजिए वो अल उला ही जा रहे हों, तो यही मौका है कि ट्रिप को बुक कर लें।
آن لائن مارکیٹنگ کے دوران جعلی ویب سائٹس اور ہیکرز سے محتاط رہیں۔ سعودی بینکنگ کونسل جو ہے ان کا کہنا ہے کہ ای مارکیٹنگ جو کرنے والے ہیں وہ جو ہیکرز ہیں ان سے محتاط رہیں، اور ای مارکیٹ سے جو خریداری کی جائے اس میں جو ہے ای مارکیٹ میں جعل سازی اور ہیکنگ سے محفوظ رہنے کے حوالے سے جو رپورٹ جاری کی گئی اس میں کہا گیا ہے کہ کسٹمرز آن لائن مارکیٹ سے خریداری کرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ مارکیٹ باقاعدہ لائسنس یافتہ ہو۔ مارکیٹ کے ویب پیج پر لاگ ان کرتے وقت براؤزر میں لاک کا نشان ضرور دیکھیں۔ جس ویب پر تالے کا نشان ہو اس پر لاگ ان جو ہے نہ کریں، اور ویب ایڈریس کا HTTP سے کیا گیا آغاز ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ ایسی آن لائن مارکیٹ جس کا ویب ایڈریس HTTP سے شروع نہ ہو رہا ہو اسے اجتناب برتیں، کیونکہ وہ کسی ہیکر کی تیار کردہ ویب سائٹ ہو سکتی ہے۔ اور معارف آن لائن مارکیٹنگ کو باقاعدہ جو لائسنس ہے وہ جاری کیا جاتا ہے جس کا اندراج مارکیٹ کے ویب پیج پر موجود ہوتا ہے۔ لائسنس کی تصدیق کرنے کے بعد اس کی شرائط پڑھ لی جائیں تاکہ فریقین کے حقوق محفوظ رہیں۔ بعض آن لائن مارکیٹ میں جعلی اشیاء فروخت کی جاتی ہیں جو تجارتی جعل سازی کی کیٹیگری میں آتی ہیں، اور سعودی عرب میں رہنے والے صارفین احتیاطی طور پر مقامی آن لائن مارکیٹ سے خریداری کریں جن کا باقاعدہ وزارت تجارت میں اندراج ہوتا ہے اور انہیں اس کا لائسنس بھی جاری کیا جاتا ہے، اور کسٹمر کو ATM کارڈ اور اپنے بینک اکاؤنٹ کی خفیہ تفصیلات ظاہر کرنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے تاکہ کوئی بھی ہیکر ان کی معلومات حاصل کر کے ان کو نقصان نہ پہنچائے۔ سعودی عرب میں گیس کے سلنڈر کی دکانوں کے لیے نئے ضوابط کیا ہیں؟ سعودی وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ نے مایا گیس سلنڈر فروخت کرنے والی دکانوں کے لیے نئے ضوابط جاری کر رکھے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت کی جانب سے جو جاری ضوابط ہے اس کا مقصد جو ہے وہ گیس سلنڈر فروخت کرنے والی دکانوں یا یارڈز کے ساتھ علاقے کے جو منظرنامہ ہیں اس کو بہتر بنانا ہے۔ جو نئے ضوابط ہیں اس کے تحت جو دکان یا جو یارڈ ہے اس کا رقبہ، اور اس کے علاوہ جو ہے ان کا تجارتی لائسنس، اور اس کے علاوہ 4 دیواری کے اندر سلنڈر رکھنے کی جگہ مطلوبہ معیار کی ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ سلنڈر کو آف لوڈ کرنے اور لوڈ کرنے کے لیے ٹرالر کے ٹیکس مخصوص کیے جائیں، جبکہ فائر فائٹنگ کے تمام انتظامات مطلوبہ معیار کے ہوں۔ دکانوں میں ڈیجیٹل ادائیگی کی سہولت کے لیے کارڈ پیمنٹ کا اسٹیکر یا بورڈ نمایاں مقام پر لگایا جائے، مانیٹرنگ کیمرے نصب کیے جائے، متعلقہ اداروں سے دکان یا یارڈ کی تعمیراتی جانچ کے بعد NOC حاصل کرنا لازمی ہے۔ سلنڈر رکھنے کے مقامات پر فائر پروف جو شیڈز ہیں وہ بھی نصب کیے جائیں۔ مسجد الحرم اور مسجد نبوی میں نماز استسقاء ادا کر دی گئی۔ مسجد الحرم جو ہے اور مسجد نبوی سمیت سعودی عرب کے مختلف حصوں میں بران رحمت کے لیے نماز استسقاء ادا کی گئی۔ SPA کے مطابق یہ نماز پیغمبر اسلام کی سنت کے مطابق خشک سالی اور بارش میں تاخیر کے اوقات میں ادا کی جاتی ہے تاکہ اللہ کی رحمت سے بارش برس سکے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سعودی عرب بھر میں نماز استسقاء ادا کرنے کی ہدایت کی تھی۔ حفر الباطن میں آتش زدگی، 2 بچوں نے ماں کے ہاتھوں میں دم توڑ دیا۔ حفر الباطن کے مشری کے گھر میں جو ہے آتش زدگی کے نتیجے میں 2 بچے جان سے جو ہے گئے، جبکہ ایک زخمی ہو گیا، دیگر بچے اور والدین محفوظ رہے۔ سعودی شہری نواف الانزی نے بتایا کہ رات کے 2 یا 3 بجے کا وقت تھا کہ اچانک اہلیہ نے مجھے جگایا، جیسے ہی آنکھ کھلی کمرے میں دھواں بھرا ہوا تھا۔ العربی چینل سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ جو ہے کمرے میں دھواں دیکھ کر میرے اعصاب خطا ہو گئے، اور جبکہ بجلی بھی نہیں تھی، پوری عمارت اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ نواف الانزی کا کہنا تھا اہلیہ نے 2 چھوٹی بیٹیوں کو میرے حوالے کیا اور نیچے جانے کو کہا۔ دونوں بچیوں کو گود میں لیے نیچے اتر رہا تھا کہ اچانک میرا پاؤں مڑ گیا اور بچیوں کے ساتھ گر گیا۔ انہوں نے کہا اہلیہ مجھے نیچے بھیج کر بیٹوں کو کمرے سے نکالنے گئی۔ اس نے چھوٹے بیٹے محمد عمر اور جو ہے محمد کو اور عمر کو اٹھایا، جبکہ تیسرا بیٹا احمد بھی ساتھ تھا۔ کمرہ دھوئیں سے بھر چکا تھا۔ اس دوران دونوں بیٹے محمد اور عمر ماں کے ہاتھوں میں دم توڑ گئے، جبکہ احمد نے دوسری منزل سے چھلانگ لگا کر اپنی جان بچائی اور زخمی ہو گیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔